ओके मेरी जान, तुम ही बताओ मैं क्या करूँ। यहाँ तो कुछ भी नहीं है, मैं क्या करूँ। अगर तुम्हारे पास पैसा नहीं है तो जाओ, घर छोड़ दो, जाओ मस्जिद में सो जाओ, गली में सो जाओ, खैर जम करो और कोई भी कर दो, मेरे लिए पैसे ले आओ। मेरे पास मेकअप की पैसे ही नहीं है। तुमने बोला था, तुमने मेरे साथ लौजी किया था कि मैं ऐसा करूंगा वैसे करूंगा। पंजाबी की औलाद, तुमने कुछ भी नहीं किया। ओ मेरी जान, मुझको क्या पता था कि तुम खाने के साथ मेकअप भी खाता है। मैं क्या करूँ। ये तुम्हारा जो काला मुंह है ना, ये तो मेकअप भी खाता है। मुझको तो ये पता नहीं था ना। तुम कुछ भी कर, लेकिन जाओ मेरे लिए पैसा ले आओ और मेकअप ले आओ। खाना मत ले आओ, लेकिन मेकअप ले आओ। आओ खाना। ओके मैं जाता हूँ। तुम्हारे मेकअप के लिए तो ये मिल्क छोड़ना पड़ता है। ये मिल्क छोड़ता हूँ, वो तुम्हारे लिए मेकअप सेंड करता हूँ। ओ काना लका दमार। जाओ जाओ, जब तक मत आना कि तुम्हारे पास मेकअप नहीं है। मेकअप ले आओ फिर घर आ जाओ। अगर मेकअप नहीं है तो घर भी मत आना। जाओ जाओ, मस्जिद में सो जाओ। तुम्हें मेकअप लगी है, मिल्क छोड़ना पड़ता है। मुझको क्या पता था कि तुम काले हो। याला कसा da gola da ko zaman gawandi da turi khadi zoi او bi bartun lang mar را روان دي. دا څنګه چلے توري که پښتنه او کوم څه دي پنچر روان دي. که خدای مم دغه پنچر کا او په خیر توري څنګه چلے دا سي ټیډه رواني قدم را واخلا. यार सादा गुल मैं क्या करूँ। मेरा जो ये क्या है वाइफ है ना, वो जो है खाने के साथ मेकअप भी खाता है और मेरे साथ इतना पैसा नहीं है। अब उसने बोला कि घर छोड़ दो और जाओ मेरे लिए मेकअप ले आओ। मेरे जेब में 1 रुपया भी नहीं है, तो मैं क्या करूँ। यार توري زبردر تسوي ما نو تا خپل خدي توري دي میک اپ خو بکې کنه میک اپ ورته راوړي د دې چلو کا کنه چې د میک اپ په ځای ورته سپینه چینه وي ساغه دي پزان وته پی قدم را واخلا. ओ सादा गुल, तुम मेरे साथ मजाक करते हो। तुम क्या करते हो भाईजान। ये सब बात है ना, तो मैंने मालगा लिया है, सब कुछ लिया है, पाउडर भी, चीना भी, सोडा भी, कुछ भी, और सब कुछ वो जानता है कि सोडा है, मालगा है, बुरा है, ये पाउडर है, ये ओड़े है। वो मेरे से वो मेकअप मैन जो है ना PhD किया है उन्होंने। نه یاره دا غوډیر غټ غم درته پیدا شوی دی کنه. یاره په دې کې خو موږ څه نشو ویلی، موږ مجرد خلک یو او په دې کیسو میسو دي نه پوهېږو. او کنه قدم را واخله. यार सादा गुल मैं क्या करूँ। ये मुल्क मैं चाहता हूँ कि मुल्क छोड़ दूँ और दूसरा मुल्क जाऊँ, उधर से अपनी वाइफ के लिए मैं सब कुछ बेच दूँ, उधर से सेंड करूँ तो बहुत अच्छा होगा। ये मुल्क छोड़ना पड़ता है, ऐसा तो नहीं हुआ। ये इस मुल्क में ये मेकअप के पैसे पैसा नहीं होता है। یاره توري خو دغسې خبره کوه کنه. د ورځې بعد چې دی د خیره سره یورپ ته ځمه، هلته چې دی د خیره ځم کار ته ځم. هم ډېره زیاته غریبي ده په کور کې. او کنه واړه مور پلار مې د هغه چې تم لېږل غواړي، د هغې لپاره پیسې ګټم. او دې چل وکړه کنه چې تم را سره لاړ شه، خو دې خوښوي. यार सादा गुल, तुम्हारे पास तो तुम तो अफगान है ना, तुमको उधर वीज़ा भी देता है, पासपोर्ट भी देता है, काम भी देता है। हम तो पंजाबी है, हमको तो कुछ भी नहीं देता ना, तो हम क्या करें। हमको तो कुछ भी उधर वीज़ा नहीं देता, तुम लोगों को तो वीज़ा भी देता है ना। तुम कदरमंद लोग हो, हर जगह तुम्हारा इज्जत है, हमारा तो कुछ भी नहीं है। یاره توري دې چلو کنه چې زمونږ د پښتنو ملک چې دی کنه، هر یو سړي په خپل حده پورې ورسره ظلم کړی دی، خوړلی دی. و که ته وخوړه څه به وشي، چې هلته لاړ شي کنه. چلو که ځان ورته افغان معرفي که، ورته زه افغان یم، نو ورته مه چې پنجابی یم. او کنه د به ګوره لړګو باندې سنبال کړی، بیا به دې ګوره خیر نه. نه چلو که کنه راځه ته ورته ځان ورته افغان ورکه، نور ځان تیار کړه چې دوی د خیره. صحیح ده. ओके सादा गुल, 2 दिन बाद हम तुम्हारे साथ बात करता है और सब कुछ लेता है, बैग में को लेता है, जाता है अमेरिका की तरफ। ओके इंशाअल्लाह ताला। صحیح ده توري ډېر خوشاله کېږم. او کنه د نصیب په په لار رانه سنت کې نو ډېر ټوپونه مه وهه. او کنه ځان په ادب کې قدم را واخله. अब बोलो सादा गुल, हम तो यूरोप पहुंच गए, अब क्या करें। यहाँ तो हमको पोस्टो भी नहीं आता ना, तो हम क्या करें। او کنه توري دي ته خو ما سوچ نه وکړای کنه. خو د خیر دې چلو کنه وس ټرین راځي ته زبر ګره مخې چوکۍ کې نه مته په شاده چوکۍ کې کنه. او دې چلو کنه چې کله پولیس نه پښتنه کوه کنه، ورته زه افغان یم، چې پولیس स्टेशन ته بوتلی نو ورته چلو کنه، ورته پلان مې افغان او مور مې پنجابی و. نو دې چلو سره کوه. سیده کنه. ठीक है सादा गुल, तुम्हारा ये बात में वजन है। ओके ऐसा बोलूँगा पुलिस को. او توري دې چلو ورته زه د ننګرهار د جلال آباد یم، د افغانستان بل ځای ورته ونه ښې. ګوره د هغې نور ځي خلکو کنه ډېر تاسو ته غوسه راغلې ده، ټول خلک یې نه خوښېږي. نو چل دی که تاسو ورته ویلی کول ته کوم د افغانستان د بل خلک ولیدلې کنه، ته به یې سنبال کړی چې پوه شي دا پنجابی دی. نو دې چلو کنه ورته د ننګرهار خلک لږ ښه دي. او کنه لکه د مار قدم را واخله. ये बात में तुम्हारा बहुत वजन है सादा गुल। दूसरा लोग जो खोजते हैं ना, खोस्त लोग वो जो दोबे में मेच था, हमको बहुत दोतिया, हमको बुछा वाले रहा था कना उर्दू राजी रहना था नूर ना। صحیح توري ګوره ټرین نه خاصه ټرین روان دی، ګپ لګو بیا ځه. بیا د خیر سره چې یو کال 2 کاله بعد چې بیا سره میلاوي ګو لکه د مار. بیا ما ته وایي چې پولیس درته څه ویلي. صحیح ده. ओके सादा गुल, खुदा हाफिज. Okay my friend, now you can tell me where are you from and how you come to my country. Okay sir, I come from Afghanistan and I come to your country. I have used 3 months and come to your country. I have to be live here. Okay, so you come from Afghanistan. Can you speak Pashto or Dari?
No, sir, I can't speak Pashto or Dari. I just come from Afghanistan, Nangarhar, Jalalabad, Chapriar, Uliswale, Dalal, Midokili. ها رښتیا دا څه وې تاله اوس نه پښتو درځي نه دري درځي Oh no, sir, how can you speak Pashto? جاري ما خپل د افغانانو سره شل کاله تیر کړي دي پښتو خو مې یاد کړې د خوږه ژبه ده او دري مې هم یاد ده خو دا راته وایي که ته د افغانستان نو دا راته وایي که نه چې د پېښور نه ننګرهار ته په کښتۍ کې څو ساعته لاره ده अब मैं क्या बोलूँ, मैं तो अपनी ज़िंदगी में कभी भी अफगानिस्तान नहीं गया. अब क्या बोलूँ, हाँ सबर एक आइडिया आ गया. او توریا داسې ځان سره کړم بیګي صفا خبرې وکړه पुलिस मामा दे चल दे کنه چې کله وړو کې او مکانه چې کله زمې چوټا تا ته زه چې دې کنه خپل مور خپل سره بچ افغانستان نتل مکانه نو د شي چلو کنه چې به په کشتۍ کې همیشه ودوم. ها ته اوس ماته دوکه راکې یله کانو دا ډایرک ونیسي او ډایرک پنجاب ته ډیپورټ کوي راځه بیډ بوای